देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। हुकूमत साजी, पीडीएम राजी और धांधली की बाजी, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। सिर्फ और सिर्फ कौमी मफाद, सियासत नहीं, रियासत बचाओ प्रोग्राम, जाती नहीं मुल्क की सोच, अपनी नहीं पाकिस्तान की जरूरत। मुल्क बचाने के लिए हम नहीं तो कौन, हमारी नहीं अवामी जरूरत, इक्तदार नहीं मुल्क और अवाम की खिदमत, अपने सियासी सरमाए के बदले मुल्की और रियासती सरमाए का तहफ़्फ़ुज़ वगैरह वगैरह वगैरह। ये ऐसी बातें हैं जिनमें लपेट और छुपाकर जाती ख्वाहिशें और जाती मफाद पूरे कर लिए जाते हैं और अपनी सियासत बचाई जाती है। कुछ ऐसे ही नारों, बयानात और दावों में लपेट कर अब पेश खिदमत है नीम मखलूत और नीम इत्तेहादी हुकूमत। इसको पीडीएम की हुकूमत भी कह सकते हैं, लेकिन ये हकीकी पीडीएम भी नहीं। इसको गुज़िश्ता 16 माह का तसलसल भी कह सकते हैं, लेकिन ये हकीकी तसलसल भी नहीं। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के एक साथ आने से हुकूमत बनाने के लिए जो नंबर्स दरकार हैं वो पूरे हो चुके थे, लेकिन इक़्तिदार में ओहदों की तकसीम, तेरा हिस्सा, मेरा हिस्सा, उसका भी हिस्सा बांटने में एक हफ्ता लग गया, क्योंकि ये हमारी सियासी जमातें हैं, ये हमारा मुल्क है और यहाँ कुछ यूं हुकूमत साजी हो रही है। बनने वाली नई हुकूमत नून लीग की हुकूमत कहलाएगी। पीपल्स पार्टी इस हुकूमत की इत्तेहादी तो होगी, लेकिन हुकूमत में शामिल भी नहीं होगी। पीपल्स पार्टी नून लीग को सपोर्ट करेगी, लेकिन काबीना में शामिल नहीं होगी। पीपल्स पार्टी आईनी ओहदे बराबर लेगी, लेकिन हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी। ये हमारी सियासी जमातें हैं, ये हमारा मुल्क है और यहाँ कुछ यूं हुकूमत साजी हो रही है। इक़्तिदार के तय करदा फॉर्मूले के तहत वज़ीर आज़म नून लीग का होगा तो सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होगा। कौमी असेंबली का स्पीकर नून लीग का होगा तो चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी का होगा। बलोचिस्तान का वज़ीर आला पीपल्स पार्टी का होगा तो पंजाब में नून लीग का होगा। गवर्नर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा पीपल्स पार्टी लगाएगी और सिंध बलोचिस्तान के गवर्नर लगाने का इख्तियार नून लीग का होगा। ये हमारी सियासी जमातें हैं, ये हमारा मुल्क है और कुछ यूं इनकी पार्टी हो रही है। नून लीग और पीपल्स पार्टी हुकूमत साजी के इस अरेंजमेंट को पावर शेयरिंग फार्मूला कहते हैं। कोई इसको शिराकत इक़्तिदार कहता है, कोई इसको तकसीम इक़्तिदार कहता है और कोई इसको ओहदों की बंदरबाट कह रहा है। अब एक तरफ हुकूमत साजी वाले हैं तो दूसरी तरफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल अल मारूफ पीटीआई वाले हैं, जो हर किसी से नाराज हैं। वो सिस्टम से नाराज हैं, वो इदारों से नाराज हैं, वो ना खुद किसी से मिलना चाहते हैं और ना किसी और को आपस में मिलने देना चाहते हैं। उनका दावा पूरे मुल्क में हुकूमत साजी का है। दावा 180 नशस्तों का है, लेकिन कागजों में तादाद और इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में ये सिर्फ 80 से कुछ ही जायद हैं। तो ये हमारी सियासी जमातें हैं, ये हमारा पाकिस्तान है और यहाँ कुछ यूं हुकूमत साजी हो रही है। ये तो है मरकज की कहानी, लेकिन पंजाब में नून लीग अकेली ही काफ़ी है। उसको यहाँ हुकूमत के लिए किसी और सहारे की कोई ज़रूरत नहीं थी, इसलिए आज पंजाब असेंबली का पहला इजलास और अरकान की हलफ बर्दारी हो गई। तो ये नून लीग है, ये पंजाब है और यहाँ कुछ यूं हुकूमत साजी का आगाज़ हुआ है। आज के प्रोग्राम में हुकूमत साजी और मज़ीद इशूज़ पर भी प्रोग्राम में बात करेंगे। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत बसरा साहब, कुछ ही देर में हमारे साथ होंगे प्रोग्राम में। हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कादर मंदोखेल साहब ने ज्वाइन किया है और सहाफ़ी और तजियाकार हसन अयूब भी प्रोग्राम में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेंगे, आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। शौकत बसरा साहब, आपसे शुरू करते हैं। इलेक्शन को 15 दिन हो गए हैं और शायद ही कोई हल्का ऐसा हो जहां पे तनाज़ा ना हो। तो ये तनाज़ा जो है ये हकीकी है या फिर ये मसनूई तौर पे पैदा करदा है? पारस, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ और 2002 से मैं खुद इलेक्शन लड़ रहा हूँ। उससे मैंने 93 से ऑनवर्ड मैं सपोर्ट भी करता रहा हूँ। 5 इलेक्शन मैंने खुद लड़े। इलेक्शन 2024 इट्स मदर ऑफ ऑल रिगिंग्स। अल्लाह को गवाह बना के कह रहा हूँ, क्योंकि मैं खुद उसका विक्टिम हूँ, मैं इसलिए बात कर रहा हूँ। और अब अजब तमाशा ये देखें कि आप इलेक्शन करवाते हैं, क्या जरूरत थी इस खिलवाड़ की? क्या जरूरत थी आपको इस इलेक्शन की? अगर आपने अवाम को कीड़े मकोड़े समझते हैं, अवाम को ये समझते हैं उनकी कोई हैसियत और औकात नहीं है, तो आप यही बढ़ा देते इनको। आज जो मरियम बीबी बनी है वो उस पे आते हैं। धांधली कहाँ हुई है? ये खिलवाड़ जिसकी आप बात कर रहे हैं कहाँ हुआ है? धांधली रात पूरा दिन पोलिंग स्टेशन पे नहीं हुई है। उससे पहले जो प्री पोल रिगिंग हुई है, तो आपको पता है। क्या आप अपने हल्के की बात कर रहे हैं? मैं पहले अपने हल्के की बात करता हूँ। NA 163 बहावल नगर 4 हारूनाबाद फोटाबाद से लेकर उसकी मैं बात कर देता हूँ। शौकत बसरा के सुप्रीम कोर्ट से कागजात बहाल हुए, वापस गया। टोटल मेरे पास 8 दिन बाकी थे। मुझे मोर निशान मिला। निशान मिलने के बाद एक दिन से हारूनाबाद निकला हूँ शहर में। उसके बाद मेरे लिए कर्फ्यू लग गया कि शौकत बसरा दहशतगर्द है, ये कैंपेन नहीं कर सकता, फ्लेक्स नहीं लगा सकता, आ नहीं सकता, जलसा नहीं कर सकता, जुलूस नहीं कर सकता। पर उसके बाद इलेक्शन हुआ। हमें पोलिंग डे वाले दिन भी बड़ी मुश्किल से हम पोलिंग एजेंट्स पहुंचाने में कामयाब हुए ताकि हम फॉर्म 45 ले लें। ठीक है। अच्छा, जब रात को रिजल्ट आने शुरू हुए, शौकत बसरा का काउंट क्या है?
میرے پاس یہ آپ جیت رہے تھے اور صبح رزلٹ جو ہے وہ کچھ اور ہو گیا. سر مجھے بتائیں سر یہ دھاندلی کس نے کی ہے آپ کے حلقے میں جو آپ کہہ رہے ہیں, یہ کس نے دھاندلی کیا؟ اور کیونکہ دو آپ کے علاوہ دو اور بڑے امیدوار تھے آپ کے حلقے میں. میں ایک آپ کے پروگرام ایسی بات کرنے جا رہا ہوں جو چاہتا ہوں کہ پوری دنیا سنے. میرے حلقے میں یہ منفرد حلقہ ہے, یہ N163 جہاں تیسرے والے کو جتایا گیا اور پہلے نمبر پر کیا گیا. وہ کون ہے؟ سابق آمر ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق کا بیٹا اعجاز الحق. آپ کے اسلام آباد میں سنیں, آپ کے اسلام آباد میں موجود ہے. میں چیلنج کیا میں نے پہلے بھی, کسی عدالت میں, کسی چینل پہ, کسی میڈیا پہ وہ آ جائے, اگر وہ فارم 45 دکھا دے اور قرآن پاک پہ حلف دے دے, میں ان کے گلے میں ہاتھ ڈال دوں گا. وہ خود دھاندلی کر کے جیتے ہیں, ان کو دھاندلی کر کے کسی نے جتوایا ہے. دھاندلی کس نے کی ہے؟ یہی میں بات بتانا چاہ رہا ہوں. یہ کمشنر کی بات تھی نا, یہ کمشنرز الیکشن تھا, آرو سب ان کے انڈر تھے. لیاقت چٹھا کا بیان آیا, پہلے وہ پاگل تھا, نارمل تھا, بعد میں جیسے وہ بیان آگا بالکل ٹھیک ہو گیا. میں آپ کو کہنا کیا چاہتا ہوں, لیکن یہ کمشنر تو ڈائریکٹ جواب دے ہوتے ہیں الیکشن کمیشن کو. شوکت بسرا گاٹ 96,700 اپنے فارم 45 میں سب قوم کو دکھائیں, جس پہ کہا کیا جاتا ہے کہ ان پہ پکوڑے رکھ کے بیچیں. یہ وہ فارم 45 ہیں جن پہ کہا گیا ہے پکوڑے رکھ کے بیچیں. ہمارے ایک اور بھائی نے کہا ہے اگر قوم نشئی ہو جائے, ہیرونیچی ہو جائے تو ہم برداشت نہیں کریں گے. ایک بھائی اسی پروگرام کے اندر ہیں, وہ من سے بھی بات کرنا, انہوں نے کیا پیغام دیا ہے, کوئی معافی نہیں, 9 مئی والوں کو معافی نہیں ہے, ان کا رزلٹ نہیں مانیں گے, وہ اپنے انجام کو پہنچیں گے. یہ فارم 45 اعجاز الحق اپنے پاس رکھ کے گھوم رہے ہیں, یہاں پہ تو ہر ایک کے پاس فارم 45 ہے, پتہ کیسے چلے گا کس کے پاس اصلی ہے؟ نہیں لے کے گھوم رہے. میں چیلنج دیتا ہوں کہ آج 14واں دن ہے, یہ بھی سن لیں, آج تک کسی مسلم لیگ نون والے نے یہ چونکہ فیصلہ کر لیا گیا تھا کہاں کس کو جتوانا ہے, ہماری سیٹ, اور وہ اوپنلی کہتا ہے آپ ہماری سیٹ پہ فیصلہ کر لیں. مسلم لیگ نون, انٹرسٹنگ ہلکا کیوں کہہ رہا ہوں, مسلم لیگ نون والا 72,000 ووٹوں سے سیکنڈ پہ ہے, 58,000 ووٹوں پہ اعجاز الحق ہے, 40,000 میرے سے آ رہا ہے. اب مسلم لیگ نون والا کیا کر رہا ہے, میرے ساتھ آیا ہوا الیکشن کمیشن. مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے حلقے میں مسلم لیگ نون کے خلاف بھی دھاندلی ہوئی ہے؟ یہی تو میں لفظ کیا بولا ہے, کیونکہ وہ کیا کہتا ہے کہ میں کس کا بیٹا ہوں, مجھے تب جتوایا گیا, اور اوپنلی کہتا ہے, میں کہوں گا وہ اداروں کو بدنام کر رہے ہیں. کمال ہو گیا کہ پی ٹی آئی اور نون لیگ کے ساتھ جو ہے نا وہ دھاندلی ہو گیا. 40,000. اچھا میں پھر کہتا ہوں, آپ نے کہا فارم 45, آج تک میں تو اسلام آباد بیٹھا ہوں نا, چلے میرا حلقہ تو بارڈر پہ ہے, حرون آباد فورڈ آباد 15 کلومیٹر دور ہے. یہاں پہ اسلام آباد میں کیا ہوا ہے, میں نے آج پریس کانفرنس کی ہے, ایک فکرہ کیا بدن پہ چلی جائیے گا. پریس کانفرنس کیا کی ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب اوپن فل کورٹ بنا دیں اور اس کی لائیو کوریج دکھائے جائیں. شوکت بسرا, سلمان اکرم راجہ, شعیب شاہین. کیا لگتا ہے آپ کو, یہ لگتا ہے کہ آپ عدالتوں میں جاتے ہیں بسرا صاحب اور سیاسی بات کرتے ہیں, یہی بات اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس نے کی, اور جب آپ سپریم کورٹ بھی گئے تو وہاں بھی مقدمے میں فریق بنے بغیر آپ نے قرآن اٹھایا اور آپ نے بولنے کی کوشش کی. اچھا میں کیوں گیا تھا, عدالت کا ایک ڈیکورم ہوتا ہے بسرا صاحب, بہت اچھی بات کر رہے ہیں آپ خود وکیل ہیں, آپ سے بہتر کون جانتا ہے. ایک بات بتائیے کہ میں کس کے پاس گیا تھا, پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے سب سے بڑے قاضی. طریقہ کار ہوتا ہے, ایسے ہی چلے جاتے ہیں نا. اچھا وہ کیس کیا تھا, کیس یہ تھا کہ دھاندلی ہوئی ہے پاکستان کے اندر. میں نے کہا میں قرآن پاک میں حلف دے کے بات بتاؤں گا. اچھا میرا ایک اور میری گزارش ہے, آج میں پھر آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم دھاندلی کے ثبوت, میں اپنی ذات کی بات کر لیتا ہوں, میں بیٹھا ہوں, دونوں میرے بھائی بیٹھے ہیں. کے پی کے میں تو دھاندلی نہیں ہوئی نا, ہر جگہ آپ نے سویپ کیا ہے. ایک سیٹ سن لیں, 4 بلوچستان, ہمارے پاس ایک ڈیٹا ہے, 80 سیٹیں ہماری چینی گئی ہیں, ہمیں مینڈیٹ واپس کیا جائے. میں اپنی سیٹ کی آخری بات کر کے, شوکت بسرا اگر, چونکہ میں قرآن پاک ہماری مقدس کتابیں نہیں لے کے آنا چاہیے, نہیں لے کے آنا چاہیے, نہیں لے کے, اب مجبور ہو گئے ہیں, اب سب کو سچ بولنا پڑے گا, اب صحافیوں کو بھی سچ بولنا پڑے گا, اب سیاستدانوں کو بھی سچ بولنا پڑے گا. اور میں چیلنج کرنے کو پارس ایک گل ہے, اگر میں اپنا کیس دھاندلی والا ایک چیز سامنے نہ رکھ دوں ٹھیک تو مجھے نبی کی شفاعت آخرت میں حاصل. حسن ایوب صاحب, پہلے تو آپ کو مبارک ہو کہ پنجاب اسمبلی کا آج پہلا اجلاس ہو گیا ہے, آپ کے بھائی ایم این اے بن گئے, انہوں نے بھی حلف لے لیا ہے. میں ذرا آگے ایم پی اے سوری, اور میں آگے چل کے ذرا پنجاب اسمبلی کے حوالے سے بھی بات کروں گی, وہاں جو نعرے لگے اس پہ بھی پوچھتی ہوں. لیکن سر یہ الیکشن کو 15 روز ہو گئے ہیں, راوی تھوڑا ڈگمگایا ہوا نہیں لگتا, یا ابھی بھی چین ہی لکھ رہا ہے؟ اور یہ جو بسرا صاحب نے ابھی روداد سنائی ہے, بات وہ کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں مجھے کہیں سے ریلیف نہیں مل رہا, کیا کہتے ہیں اس پہ؟ سسٹم سے مایوسی ہے, سسٹم میں کوئی نظام نہیں ملے گا میرے لیے. اچھا شوکت بسرا صاحب جو بات کر رہے ہیں, میرے خیال سے اس وقت وہ جذبات میں زیادہ ہیں, گو کہ وہ خود ایک بڑے اچھے وکیل ہیں, وہ سارے معاملات سمجھتے ہیں کہ عدالت کے اندر اگر اپلیکیشن انہوں نے لے کے جانی ہے تو سپریم کورٹ میں اپلیکیشن کہاں فائل ہوگی, اے او آر کا کیا رول ہوتا ہے, اپلیکیشن فائل کرنے کے بعد پھر آپ جو ہے اس معاملے کے اندر جو ہے وہاں پر اپنا کیس آپ کا لگ سکتا ہے جب وہ فکس ہوگا. اب ایک اور کیس چل رہا ہے, اس میں ان کا لوکس اسٹینڈ ہے کیا تھا, یہ بہتر جانتے ہیں مجھ سے, یہ زیادہ بہتر وکیل ہیں, لیکن اس وقت شاید جذبات ہیں, شاید ہرٹ ہوئے ہیں,
شاید جینوئنلی ان کے ساتھ زیادتی ہوگی ہے. میں تو اویئر نہیں ہوں ان کے حلقے میں کہ کیا صورتحال رہی ہے. وہ قرآن پاک کی بات کر رہے ہیں, قرآن پاک کو بیچ میں لے کر آ رہے ہیں, تو میں تو کبھی بھی ایسے نہیں کہوں گا کہ میں ان کی بات پہ یقین نہیں. پہلا حلقہ ہے جہاں نون لیگ اور پیپلز کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے. حسن ایوب وہ کہہ رہے ہیں پہلا حلقہ ہے جہاں دونوں کہہ رہے ہیں جو یہ فرما رہے ہیں. دیکھیں جو یہ فرما رہے ہیں, جب مقدس کتاب کی بات کرتے ہیں, ویسے تو وہ جو کتاب ہمارے لیے ہدایت ہے, وہ روشنی ہے, اس کو پڑھنا, اس کو سمجھنا اور اس کے اوپر عمل کرنا ہے. بہرحال بات یہ ہے کہ سچ سامنے آنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچ بولنے کی توفیق دے. یہ نہ کہا جائے کہ ان پہ پکوڑے رکھ کے بیچیں, فارم 45 پہ پکوڑے رکھ کے بیچیں. آپ کو میرا چیلنج ہے, بڑے باخبر صحافی ہیں, دیکھیں وہ تو یہ مجھے بتا دیں 14واں دن ہے, 14واں دن ہے. ایک منٹ, آج 14واں دن ہے. کوئی فارم 45 اپلوڈ کرنا تھا الیکشن کمیشن نے, آج تک کوئی فارم 45 اپلوڈ کیوں نہیں کیا گیا؟ نمبر 1. نمبر 2, EMS سسٹم کریٹ کیا, کروڑوں روپے لگائے گئے, کہاں ہے وہ, کہاں ہے؟ کوئی پوچھ سکتا ہے سوال؟ جی حسن ایوب, کیا وی آر لیونگ ان اے بنانا ریپبلک؟ دیکھیں یہ جو سوالات کر رہے ہیں نا, یہ مجھ سے متعلقہ ہے نہیں پارس, یہ تو جواب الیکشن کمیشن دے گا. میں نے کہا نا راوی ڈگمگایا ہوا لگ رہا ہے ابھی. جی اچھا میں بات کر لوں. جی دھوکہ تو نہیں دے رہا کہیں راوی آپ کو. میں سر یہ عرض کر رہا تھا, میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بات یہ ہے کہ فارم 45 سے متعلق تو الیکشن کمیشن کے لوگ فرماتے ہیں کہ ہم نے تو تقریباً 90,000 کے قریب فارم 45 اپلوڈ کر دیے ہیں, تو وہاں سے ویب سائٹ سے جا کے چیک کر لیں. اب شوکت بسرا صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اپلوڈ نہیں ہوئے ہوئے, تو بات یہ ہے کہ میں نے تو جا کر چیک نہیں کیا, میں نے تو دونوں کے موقف سنے ہوئے ہیں. اور جس طرح بات یہ ہے کہ میں کسی بات کو رد نہیں کروں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں لوڈ ہو گئے, اصلی نہیں ہے. آج پنجاب اسمبلی میں 47. اچھا آج شوکت بدرا صاحب ہٹ ہیں تو میرا ٹیمپو بھی نہیں بنانے دیتے بات کا. حسن ایوب صاحب آپ بات بھی کریں, 8 فروری کو آپ بات بھی کیجئے. آپ نے 8 فروری کو ٹویٹ کیا نواز از کمنگ, لیکن اب تو لگ رہا ہے شہباز از کمنگ. تو یہ راوی کو بھی کوئی غلط تو نہیں بتایا گیا, غلط انفارمیشن تو نہیں تھی, یا پھر راوی کے ساتھ میاں صاحب کی طرح ہاتھ ہو گیا ہے؟ نواز شہباز مریم سب سیٹیں اپنی ہارے ہوئے ہیں. جی حسن ایوب بڑے اپسیٹس ہوئے ہیں. میں تو جو میری کیلکولیشن تھی صرف یعنی پی ٹی آئی یا مسلم لیگ نواز یا نواز شریف صاحب سے متنی ہوئی, بلکہ مجھے تو 2 شوکس لگے ہیں, اور وہ شوک ایسے ہیں جو میں آپ کو بتا سکتا ہوں. ایک تو 15 سال کنزیکٹیو رول کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کا انٹیریئر سندھ کے اندر کلین سویپ کرنا, کہ یعنی ایک مخالف امیدوار 10-11 ہزار ووٹ لے رہا ہے, اور جو وننگ کینڈیڈیٹ ہے جو پاکستان پیپلز پارٹی کا وہ 65,000 ووٹ لے رہا ہے ایم پی اے کی سیٹ کے اوپر. تو اٹ واز شاکنگ فار می. میں I was not expecting کہ اتنا 15 سال کنزیکٹیو رول کے بعد لوگ اتنے خوش ہوں گے پاکستان پیپلز پارٹی سے. دوسرا اسی طرح 10 سال کا کنزیکٹیو جو ہے رول تھا پی ٹی آئی کا, ڈیولپمنٹ 0. ٹھیک ہے, کے پی کے حالات جو ہیں وہ دیکھ لیے, میٹرو بس کی بھی انہوں نے بنائی ہے جو انہوں نے وہاں پر اس کی حالت دیکھ لیں, کوئی کام. لیکن کے پی میں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اچھا حسن ایوب مجھے یہ بتائیں کہ اب یہ جو دھاندلی کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے اور یہ جو نتائج کو نہیں مانا جا رہا, تو اس پہ راوی کیا کہتا ہے؟ کیونکہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ قومی اسمبلی میں ہماری 150 سے 180 نشستیں اور پنجاب اسمبلی میں 200 سے زائد نشستوں کا ان کا دعویٰ ہے. مخصوص نشستیں بھی یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, اور جس پہ الیکشن کمیشن نے ابھی فیصلہ کرنا ہے. دیکھیں پارس, مولانا فضل الرحمان جن کے ساتھ آج کل یہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے ہم آواز ہے, اور ان کا کلیم ہے کہ جو کے پی کے اندر 50 ہزار کی لیڈ تھی ان کی, اس کو شکست میں تبدیل کر دیا گیا ہے. اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہتے ہیں جی کہ میرے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے. اسی طرح بہت سے حلقوں میں یعنی مسلم لیگ نواز والے بھی جو ہے نا یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جی مجھے تو ہروایا گیا ہے, تو اب جاوید لطیف صاحب کی آپ گفتگو سن لینا, جس طرح شوکت بسرا صاحب اور جاوید لطیف صاحب کی جو گفتگو ہے وہ کافی اس میں مماثلت موجود ہے. ٹھیک ہے, اب میں چاہتی ہوں ان کا انداز یہ بات کرتے ہیں ہاں کہ ہم مندوخیل صاحب کی بھی گفتگو سنیں, چونکہ ان کا بھی ایسا ہی رونا ہے, اور ابھی وہ آپ کو بتاتے ہیں. مندوخیل صاحب, یہ آپ کا حلقہ جو ہے یعنی 242, اس کا معاملہ ابھی تک حل نہیں ہوا, اور سر 3 دن پہلے تو پولنگ اسٹیشن پہ توڑ پھوڑ کرنے پہ آپ کے خلاف مقدمہ بھی درج ہو گیا ہے. تو اب یہ اس حوالے سے آپ کیا کر رہے ہیں؟ بہت شکریہ فارس, 25 منٹ کے بعد باری دینے کا. آپ تھوڑا سا سر آپ بات کریں, آپ کو پورا ٹائم ملے گا. سن لیں. جی ہاں شکریہ. دیکھیے پہلی بات تو حسن ایوب صاحب کا میں شکر گزار ہوں
کہ آج پہلی مرتبہ یہ کھل کے سامنے آ گئے، ورنہ ہمیشہ یہ تجزیہ نگار کے طور پہ آتے تھے. آج پہلی مرتبہ نون لیگ کا نمائندہ بن گیا ہے. پہلے تو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس کو. اور دوسری بات یہ جو فرما رہے ہیں کہ سندھ میں 65,000 کے نہیں جی غلط کہہ رہے ہو آپ، 65 نہیں، بلاول صاحب کے مقابلے میں جہاں جمعیت کے کینڈیڈیٹ سومرو صاحب نے 35,000 لیے، بلاول صاحب نے 1,35,000 لیے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ یہ پیپلز پارٹی کا کارنامہ ہے. جہاں دل کے اسپتال کا وہاں جال بچھایا گیا. یہ پیپلز پارٹی کا کارنامہ ہے جہاں تر میں خواتین ڈمپر چلا رہی ہے، ڈمپر بھی اس سائز کی جو یہ عام ڈمپر ہے اسے 3 گنا زیادہ کی. یہ پیپلز پارٹی کے کارنامے ہیں وہاں پہ جہاں پہ انہوں نے جو سیلاب سے ڈوبے ہوئے پورا 90% سندھ ان کو ریسکیو کیا اور ان کے لیے مکانات کے اعلان کیے تک بن بھی گئے. اچھا، اب جہاں تک آپ نے فارم 45 کی بات کی ہے محترم بسرا صاحب نے، میں اسی طرف آ رہا ہوں. اسی طرح میں تھوڑا چھوٹے جواب ہی دے دوں نا. یہ فارم 45 میں میرے حلقے میں RO صاحبہ نے سب سے بلینک سائن کر کے پہلے لیا گئے. یہ ایک نہیں ہے، کئی ایویڈنس آ گئے کہ ریٹرننگ افسر نے جسے RO کہتے ہیں انہوں نے فارم 45 بلینک لیا اور ایٹ دا اسپاٹ جو فارم 45 دیا ہے وہ اس کو بعد میں جعلی ڈکلیئر کیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد سے پہلے 24 جنوری کو الیکشن سے کافی دن پہلے میرے پارٹی کے سیکرٹری جنرل اور میڈیا الیکشن سیل کے انچارج سینیٹر تاج حیدر صاحب نے خط لکھا الیکشن کمیشن کو کہ یہ اساس علاقہ ہے بلدیہ ٹاؤن، یہ ماضی میں 259 مزدوروں کو زندہ جلایا گیا جو MQM کے مصطفیٰ کمال صاحب نے 2 مہینے پہلے اون بھی کیا کہ ہمارے لوگ ہیں، ہم نے اس کو بچانا ہے. اچھا، یہاں پہ 33 جالے شہید کیے گئے. تو یہاں ٹارگٹ کلنگ، یہ بتہ اور یہ ساری چیز MQM کا ہام تھا، لیکن الیکشن کمیشن نے کوئی کارروائی نہیں کی ہے. جس دن الیکشن پولنگ ڈے تھا اس دن جو صبح ہم نے دیکھا تھا وہاں پہ بڑا سموتھ چل رہا تھا اور بڑا بہتر چل رہا تھا، کیونکہ پروسیس اتنا مشکل تھا کہ یہاں داندلی فارم 45 کے چینج کرنے کے باوجود وہاں داندلی کرنا ممکن نہیں تھا. ماضی میں MQM کیا کرتی تھی پولنگ سٹیشن پہ قبضہ کر کے. MQM کا ماضی بھی سب کے سامنے. آپ کو میں چاہ رہی ہوں سر اب اس پہ آ جانا کہ اب آپ کیا کر رہے ہیں سر. یہ NA 242 کی انتخابی عزاداری کا فیصلہ بھی محفوظ ہے، یہ فیصلہ کب تک آ جائے گا؟ ری پولنگ ہوگی، ری کاؤنٹنگ ہوگی. جی میری بہن، مجھے ایک جملہ مجھے کہنے دے اور پھر آتا ہوں آپ کی طرف. جی، جس دن پولنگ کا ڈے ہوا اور ڈے تھا اس دن بڑا سموتھ چل رہا تھا. جب میں نے اپنا ووٹ ڈالا تھا تو میں بھی یہ یقین کر رہا تھا کہ یہاں ناممکن ہے کہ داندلی ہو جائے، لیکن MQM نے ماضی میں جہاں زبردستی پولنگ سٹیشن میں گھس کے ٹپے لگاتے تھے، اس مرتبہ انہوں نے پہلے سے ٹپے لگائے ہوئے، پہلے سے جو ہے بیلٹ باکس تیار کر کے اور اس طرح پیکٹوں میں اور ربڑ لگا کے اور اس طرح لگائے گئے. اور یہ میں آپ کے سامنے بیلٹ پیپر آپ کے سامنے کروں جو کاؤنٹر پارٹ سمیت ہے، اور یہاں پتنگ کا نشان ہے اور اس کی بیک سائڈ بلینک ہے. یہ صوبائی ہے، یہ پتنگ کا نشان ہے، سائڈ اس کا بلینک ہے. اسی طرح کر کے یہ میرے پاس 25 سے 30 ہزار بیلٹ پیپر جو ہمارے جالوں نے چھینے گئے MQM کے لوگوں سے وہ موجود ہے. ٹھیک ہے نا. یہ اس وجہ سے کر رہا ہوں کہ یہ مجھے آپ بتا دیں میں کس کے منہ پہ ماروں یہ سارے بیلٹ پیپر. اچھا، اب الیکشن کمیشن جہاں 7 کروڑ ووٹ رجسٹرڈ ہے وہاں 26 کروڑ انہوں نے بیلٹ پیپر چھپایا. کیا یہ جو بیلٹ پیپر میں آپ کو بار بار میرے مجموعہ آپ نیچے. اچھا، اب کیا ہوگا؟ ری کاؤنٹنگ یا ری پولنگ ہو سکتی ہے، ٹریبونل جائیں گے آپ. اچھا میری بہن، میرے 1 منٹ اور دے دے پر میں مکمل. میں نے پوری ساری باتیں سنی ہے. یاد ہے نا کہ الیکشن والے دن آپ ہمارے ساتھ اس کے دوسرے دن موجود تھے. ساری یہ بات آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں کہہ رہی ہوں آگے کا تھوڑا سا بتا دیں اور آپ ہی بات کریں. اچھا، آگے کا یہ ہے کہ جس ویڈیو کا آپ نے ذکر کیا ہے اس ویڈیو میں الیکشن کمیشن نے مجھے نوٹس دیا. 15 فروری کو میں اسلام آباد چلا گیا الیکشن کمیشن کے سامنے. وہاں ریٹرننگ افسر نے RO نے تمام نے رپورٹ داخل کی ہے کہ یہ ویڈیو صحیح نہیں ہے، اور میں پہلے ہی کہتا تھا یہ ایڈیٹڈ ہے اور نہ کوئی باکس ٹوٹا ہے، نہ کوئی بیلٹ پیپر چھینا ہے، نہ کوئی افراتفری ہوا ہے. باقاعدہ رزلٹ انہوں نے کمپائل کر کے دیا الیکشن کمیشن. جو آپ کی FIR کٹ گئی ہے. اچھا، اس کے بعد میں نے اس کے بعد MQM کے لوگوں نے پریزائڈنگ افسر کو زبردستی لے جا کے تھانے میں میرے خلاف ان ساری رپورٹوں کے باوجود FIR کٹا دی. جبکہ میرے FIR میرے پارٹی کا سیکرٹری جنرل کا 9 تاریخ کا
मदीना कॉलोनी थाने में मौजूद है मेरी दरखास्त, जहां मैंने ये कहा कि लेडीज, आपने देखा होगा वीडियो, जो ये सारे बैलेट पेपर इसी तरह पूरा बंडल बना के डाल रहे थे, और इसी तरह जो लोग हमारे इनसे बैलेट पेपर छीन रहे वो सारे वीडियो के मौजूद। इस इलेक्शन रूल का 171, 172, 173 के तहत एफआईआर दर्ज करना चाहिए, जो मेरे पार्टी के सेक्रेटरी जनरल ने भी लेटर लिखा। अब मैं पिटीशन में गया हूँ सेशन कोर्ट में, वहां नोटिस हो चुका है मुस्तफा कमाल और उनके लोगों को कि इसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कीजिए। अब आपका सवाल है, एक तो मैंने पिटीशन दाखिल किया सिना कोर्ट में। के बाद मुझे ये बताएं कि अब ये जो फैसला महफूज है जो धांधली में उजरदारी के हवाले से, इंतखाबी उजरदारी का, उसका फैसला कब तक आ सकता है, और क्या ख्याल है रीपोलिंग कुछ हलकों में, कुछ जगहों पे हो सकती है, रिकाउंटिंग हो सकती है, और अगर रिकाउंटिंग होती है तो आपको लगता है नताइज तब्दील हो सकते हैं? देखिए, मैं तो रिकाउंटिंग से पहले मुस्तफा कमाल साहब के 3,800 वोट थे, मेरे 42,000 वोट थे। इनके मुस्तफा कमाल के 3,800 से 71,000 कैसे बन गए? और ये जो मेरे पास 25 से 30,000 बैलेट पेपर है, ये अगर डल जाते तो 1 लाख से ऊपर वो चला जाता। मैंने सिंध हाई कोर्ट में ये पिटीशन फाइल की है कि इन सारी सबूतों का, सारी वीडियो के बावजूद ये इलेक्शन री इलेक्शन होना चाहिए। मैं रिकाउंटिंग पे नहीं जा रहा हूँ, मैं री इलेक्शन पे जा रहा हूँ। ये जो जाली जी री इलेक्शन का मेरे पिटीशन चल रहा है, और री इलेक्शन का रीपोलिंग का। तो मेरा ये सवाल है कि ये सारी जो जाली है या इनके इलेक्शन कमीशन ने भेजे गए ये बैलेट पेपर जो मेरे हाथ में लगे हैं, इनको मैं कहां ले जाऊंगा और इनकी इंक्वायरी कौन करेगा? नहीं, वो पहले वाली बात अच्छी थी कि मालूम, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं हसन अयूब साहब। मुझे एक बात बताइए कि ये धांधली का जो इशू है, वो लगता है कि इस असेंबली की जान छोड़ेगा या अगले 5 साल चलता ही रहेगा? अब ये भी नहीं पता कि 5 साल मुद्दत भी पूरी होनी है कि नहीं। देखिए, ये मामला ये है कि देखिए, धांधली के सबूत तो जो फ्रीकैन है उन्होंने ही ट्रिब्यूनल्स में देने हैं जी। अब ये कितने सॉलिड जो है एविडेंस इनके पास है। मंदूखील साहब मेरे ऊपर हमेशा हमला करते हैं, जाती हमले करते हैं। चले आज तो ये हर्ट हैं तो मैं इनके रिस्पॉन्ड भी नहीं करूंगा, लेकिन बहरहाल इनकी एक क्रेडिट जाता है कि फैसल वाडा वाले मामले के अंदर इन्होंने बड़ी जो है वो एक डिटर्मिनेशन के साथ उस केस को परसू किया और इन द एंड ऑफ द डे एक ऑब्जेक्टिव अचीव किया, जो नाअहली उन्होंने करवा ली, डी सीट करवा ली, और उन्होंने वहां से उनको इलेक्शन कमीशन से, ठीक है, और फिर बाद में वो फैसला बरकरार रहा हाई कोर्ट में भी, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाकर उनको जो है इस्तीफा देना पड़ा सेनेट की नशिस्त से। तो मेरे ख्याल के मुताबिक अभी भी शायद वक्त लग जाए, लेकिन अगर ये इनके पास कोई एविडेंस सॉलिड मौजूद है, खुद वकील हैं, मामलात बेहतर जानते हैं, तो अच्छे तरीके से ये अपने केस को अब परसू कर सकते हैं। आई डोंट नो किसका इनके साथ वेंडेटा था, किसकी इनके साथ ज्यादती थी जो उन्होंने इनके साथ ये किया। लेकिन मैं बहरहाल एक बात और रिपीट करना, एक बात मैं करना चाह रहा हूँ। लेकिन शौकत बसरा साहब ने एक बात की थी कि मैं 9 मई के हवाले से बात कर रहा हूँ, तो मैं बात जो बता रहा हूँ वो बड़ी जिम्मेदारी से ये बात बता रहा हूँ। मेरा काम है खबर देना। ये कोई मेरे हुक्म के ऊपर पाकिस्तान नहीं चल रहा, लेकिन जो पाकिस्तान में चीजें चल रही होती हैं, जो मैं वो खबर जो है वो अच्छी बात है, साफी का यही काम होता है। मैं ले लूं और फिर जरा आज आप पूरा दिन मौजूद थे पंजाब असेंबली में, उसकी बात करूंगी। बस साहब ब्रेक लेनी है, बात कर लें, चले मुकम्मल कुछ आप ऐड करना चाह रहे हैं? मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ हसन अयूब साहब, 9 मई के हवाले से प्लीज आपने इनका तो रावी चैन ही चैन लिखेगा, इनका भाई बन गया, इनकी हुकूमत बन गई। वैसे होना पता क्या चाहिए था, आज वो नबी के नाम ऊपर लिखे हुए थे बड़े, आपको पता है हमारी वो असेंबली के ऊपर। इनको आज जाती उमरा में जो फार्म 45 उन्होंने ग्वाल मंडी से तैयार करवाए, वहां पे हलफ ले लेते। और मैं फिर कह रहा हूं, मैं चैलेंज देता हूं, मरियम बीबी, मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, सबसे बड़ी क्यादत है, आधी से ज्यादा असेंबली जालसाजी के जरिए बन के आई है, आधी से ज्यादा असेंबली। आप मुझे बात बताएं। 18 मिनट आपने यही सारे इल्जाम लगाए। ब्रेक के बाद इस पे मजीद बात करेंगे। मैं पंजाब असेंबली में जो आज अरकान ने हलफ लिया, इससे जरा बात शुरू करते हैं। और आप सब कैसे देख रहे हैं, पहली मरतबा मरियम नवाज एक खातून पंजाब की वजीर आला बनने जा रही हैं, तो क्या वो कैसी साबित हो सकती हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के लिए? ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा बसर साहब, आज पंजाब असेंबली में अरकान ने हलफ उठा लिया है, मरियम नवाज पंजाब की पहली खातून वजीर आला बनने जा रही हैं, तो आप इस सबको कैसे देखते हैं? और आपने देखा कि बुध को उन्होंने जो तकरीर की थी उसमें उन्होंने पंजाब के तरक्की के हवाले से एक रोड मैप पेश किया था, तो कम से कम ये तो कहा जा सकता है कि उनके पास विजन है कि उन्होंने क्या करना है या वो क्या करने के लिए जा रही हैं। कम से कम क्या ख्याल है कि
पंजाब के उस्मान बुज़दार तो नहीं साबित होंगी। मियां नवाज शरीफ साहब उनके वालिद हैं और मियां शहबाज शरीफ साहब उनके चचा हैं। क्या वो दोनों थाईलैंड में या लंदन में या बांग्लादेश में वज़ीर आज़म और वज़ीर आला रहे हैं? इधर ही रहे ना। मियां साहब ने तो पंजाब से ही करियर का आगाज किया था। पंजाब, वही मैं कह रहा हूँ, वो अब उनकी बेटी आ गई हैं, वो यानी कि अब्बा सदर, बेटी वजीर आला, तो गवर्नर, बलूचिस्तान तेरा, पंजाब तेरा, वोटों से आई हैं लोगों। अच्छा वोटों से, मैं कहता हूँ, फिर कहता हूँ, जो वजीर आला बनी है वो चोरी के वोटों से सीट ली है, वो हारी हुई है। मैं चैलेंज से कहता हूँ, साबित हो गया। मैं चैलेंज साबित, आपने अगले 5 साल चैलेंज ही करते रहना है। क्या करें, किस सिस्टम में करें? मैं तो कह दिया है, ये दोनों भाई मेरे बैठे हैं ना, मंदो खेल साहब से मैं सलाम पेश करता हूँ, बड़ी अच्छी गुफ्तगू की है इन्होंने। ये दोनों तो मेरे से कंसेंसस कर लें। हम कंसेंसस कर रहे हैं कि फुल कोर्ट बना दें, चीफ जस्टिस साहब बनाते रहे हैं ना, और उसको लाइव दिखाएं कौम को। हमें बुला लें, बाकी पार्टियों को बुला लें, दूध का दूध पानी का पानी। और अगली बात, मरियम बीबी क्या करेंगी मैं बता देता हूँ। कैलबरी फॉन्ट, कतरी लेटर, टीटीज, मनी लॉन्ड्रिंग, अगर इनका विजन यही होता, जब भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई है, ये अवाम दुश्मन, किसान दुश्मन, और इनकी जितनी पॉलिसीज हैं कभी भी पंजाब के फेवर में नहीं रही और पाकिस्तान के फेवर में नहीं रही। मैं फिर आपको अर्ज करता हूँ, सादा अक्सरियत है नून लीग की, और जो मखसूस नशिस्तें मिलाकर 190 हो गई है। फिर मैं कहता हूँ, पहली दफा पंजाब में इतनी बड़ी पाकिस्तान की तारीख में पहली बार, क्या बात है, क्या पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ये हो रहा है कि कर्फ्यू लगा हुआ था हमारे बंदों को आज भी उठाने में। दूसरी बात मुझे ये बताएं, ये डिलीवर क्या करेंगे? बताएंगे ना, क्या बताएंगे? टाइम तो दें, शुरू तो होने दें। टाइम क्या दे? मैं फिर बार बार कह रहा हूं, पारस आपने क्या, आपकी बड़ी गहरी नजर है, इन भाइयों ने 4-4 बारियां ली। पिछली दफा कौमी हुकूमत ने काम नहीं किया, क्या किया? उनकी लेगेसी को उन्होंने तो आनियां जानियां मेरियां एक बाकी गला में छड़, लॉन्ग बूट पहन लिए, पानी में चले गए। मुझे अच्छा मोटरवे एक बात बताइए, हाँ कमीशन कहां से आता है? सारे मेगा प्रोजेक्ट्स वो कहते हैं। अच्छा मेगा प्रोजेक्ट्स अगर होते हैं तो कौम, हमारे साथ क्या नहीं किया गया? पार्टी तोड़ दी गई, लोगों को तोड़ दिया गया, किसको मुर्गी, किसको आपने अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन सही करवा लेने थे ना, बल्ले का निशान जाना था ना, पीपल्स पार्टी का मसला। अच्छा इंट्रा पार्टी इलेक्शन, अपनी भी गलती मान लेना चाहिए। इंट्रा पार्टी इलेक्शन नजर आ गए, इतना बड़े पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन के अंदर फ्रॉड हुआ है, धांधला हुआ है। आपने 8 तारीख तक इलेक्शन ठीक था, 2018 के वाले से नूनी भी यही कहती थी। मेरी बात सुन ले, मैं फिर कह रहा हूँ, 2018 में कितनी इन्होंने पिटीशन लेके गए थे? आज इनसे पूछ ले, अभी तक कोई पार्टी, अभी मंदो खेल साहब क्या बता रहे हैं, पीपल्स पार्टी, वहां पर कराची में क्या हुआ है, आलमगीर ने 1,10,000 वोट लिया, उस बेचारे 11,000 वोट रह गए। पारस में फिर बात क्या है, अली अमीन गंडापुर का वफाक के साथ वर्किंग रिलेशन कैसा रहेगा? और अगर हम कारकर्दगी की बात करें तो पंजाब से आपका खैबर पख्तूनख्वा कारकर्दगी में आगे निकलता हुआ नजर आएगा। एक बात किसी की गलत फहमी है, हम अगर इस सिस्टम के अंदर आ रहे हैं तो ये को भूल जाए कि हम लोग अपना हक नहीं लेंगे। अभी भी वक्त है, हमारा मैंडेट वापस किया जाए। मौलाना फजल रहमान साहब हमारे साथ आए, किस एजेंडे पे आए? हमारा कितना सियासी नजरियाती इख्तिलाफ है ना, लोग कहते हैं हलक से मैंडेट निकाल लेंगे हम अपना, उनकी बातें आप चला ही नहीं सकते। इतनी इंसर्जेंसी है बलूचिस्तान के अंदर, इतनी इंसर्जेंसी है केपी के अंदर, आप उनके बयान ना एएनपी के चला सकते हैं ना मौलाना साहब के चला सकते हैं। मैं सिर्फ इदारों से ये कहना चाहता हूं, इमरान खान पाकिस्तान है, इमरान खान से बात कीजिए। 80-90% अवाम, नौजवान आपका इमरान खान के साथ खड़ा हुआ है। वो फतह मक्का वाला है, वो माफ कर देगा, वो इंतकाम नहीं लेगा। लेकिन आज मैं पूछना चाहता हूं, मैं नाम लेके, मुनीब फारूक हमारा भाई है, साफी है, वो पता नहीं क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? उसने कहा जिन लोगों ने इमरान खान को वोट दिए हैं वो निश्चयी हैं, वो हिरिंची हैं, तो किस तरह एस्टेब्लिशमेंट मान ले। बड़ी अच्छी बात की है खान साहब के हवाले से, लेकिन IMF को खत लिखना जो पीटीआई लिखने जा रही है, मुझे ये बताएं कि ये सीधी सीधी सियासी खुदकुशी नहीं है? IMF को कौमी मफाद जो है ना, वो सियासी मफाद पे मुकद्दम होता है सर। या क्या करने जा रहे हैं? अगर हमें पाकिस्तान की इस्लाम, अगर हमने भी दिहाड़ियां लगानी होती, हमने वजीर आजम बनना होता, पीपल्स पार्टी हमें ऑफर कर रही थी। मकसद इमरान खान का ना वजीर आजम बनना है ना, हम चाहते हैं रूल ऑफ लॉ, हम चाहते हैं यहाँ पर अमीर और गरीब के लिए इंसाफ इकट्ठा हो। IMF की बात पे जवाब दे दो, आपने दोनों पे जाना है। IMF की बात, अभी लेटर हमारा सामने आ जाएगा, हम लिख क्या रहे हैं सुन लीजिए आप भी। पारस आपने मेरे से कर्ज लिया, जब तक मामला हल नहीं होता तो पाकिस्तान से मुज़ाकरात ना करें। 70 साल में, एक मिनट, 70 साल में अमरीयत रही है, ये दोनों पार्टियां रही हैं, हम तो 3.5 साल रहे हैं ना। हम ये कहते हैं कि मैंने अगर आपसे कर्ज लेना हो 10 लाख, आप मेरा कर्ज ना दे मुझे, मैं आपके खिलाफ हर हद तक जाऊंगा, आपका मकान भी गिरवी रखाऊंगा। अल्लाह ना करे सर, इसका नुकसान पाकिस्तान को ले। मेरी बात तो सुन ले, मेरी बात तो आप लोगों को भी समझना पड़ेगा। पाकिस्तान है तो हम सब हैं, बिल्कुल। 2 इदारे हैं जो पाकिस्तान को बचा सकते हैं, अफवाज पाकिस्तान और इमरान खान जो वर्ल्ड फेडरेशन की अलामत है। IMF का एक फिक्र कहना है, क्या हम क्या कहते हैं? हम ये कहते हैं
کہ جس حکومت کے پیچھے عوامی مینڈیٹ نہیں ہے, 80-90% لوگ نہیں ہیں, یہ کیا کریں گے؟ پھر یہ لوٹیں گے, لوٹو اور پھٹو. بسرا صاحب, اب اور یہ مال سارا باہر لے جائیں گے. آپ نے فیصلہ کیا اور اب آپ نے بولنا ہی ہے, اب آپ نے وہاں پہ بیٹھ کے احتجاج ہی کرنا ہے, لیکن ہم دوسروں کو موقع تو دینا. حسن ایوب صاحب, حسن ایوب صاحب ایک سوال, بڑا سوال ہے. راوی ہے نا, میرے آج پہلا انٹریکشن ہوا ہے, راوی چونکہ چین ہی چین لکھتا ہے, راوی کو یہ پوچھ لیں کہ راوی نے آج تک اس 45 فارم کی کوئی شکل دیکھی ہے؟ ہم میں ان صحافی سے پوچھتا ہوں, صحافیوں والا بھی کام کرے نا. آپ نے اگر پارٹی جوائن کر ہی لی ہے اور ترجمان ہے مختلف محکموں کی. حسن ایوب صاحب, یہ آپ کے خیال میں مریم نواز کیسی وزیر اعلیٰ ثابت ہوں گی, چونکہ ان کو صوبے کی حد تک تو ایک مضبوط اور مستحکم حکومت جو ہے وہ ان کو مل رہی ہے, اور جو اعلانات انہوں نے کیا آپ کو لگتا ہے وہ پورے کر سکیں گی اس کو؟ دیکھیں جی, یہ تو وقت ثابت کرے گا, لیکن اس وقت بظاہر وہ خاصی جو ہے وہ محنت کرتی دکھائی دے رہی ہیں. اور ان کو اگر عثمان بزدار والی آپ نے وہ جو ان کے ساتھ کمپیریزن کرنا چاہ رہی ہیں تو وہ کمپیریزن نہ کریں, ان کا کمپیریزن کریں شہباز شریف صاحب کے ساتھ, ان کا کمپیریزن کریں محسن نقوی صاحب کے ساتھ. گو کہ ایک سال بطور نگران جو سی ایم پنجاب, ان کی کارکردگی بھی بہت اچھی رہی ہے. جہاں تک بات کر رہے تھے شوکت صاحب, آپ نے جو کہ کہا کہ کمپیریزن نہ کریں, میں نے سر ایک سیکنڈ, میں نے بسرا صاحب سے سوال کیا تھا کہ اگر کمپیریزن ہوتا ہے تو, اور جہاں تک آپ مریم نواز کی بات کر رہے ہیں, میں صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں چچا کی لیگیسی کو پیچھے چھوڑ سکیں گی؟ چونکہ مسئلہ یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے ان کا بھی ایک بڑا ڈرا بیک جو ہے نا وہ نا تجربے کاری ہے. بے شک میاں صاحب ان کو سپورٹ کریں گے, لیکن 11 کروڑ کے صوبے کو لے کر چلنا, بیوروکریسی سے پھر ظاہر ہے ڈیل کرنا, پھر میگا پروجیکٹ شروع کرنا, وقت پہ ختم کرنا, صوبے میں امن و امان, یہ آپ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ آسان نہیں ہے سب. دیکھیں بظاہر اس وقت ان کی تیاری نظر آ رہی ہے. مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ فوکس کیا ہوا ہے انہوں نے کام کے اوپر, بالخصوص اب رمضان المبارک آنے والا ہے تو رمضان المبارک کے حوالے سے انہوں نے پہلے ہی اپنی پریپریشن کر لی ہے, اور ان کی جو کارکردگی ہے اس رمضان المبارک میں ہی آپ کو دکھنے میں صاف دکھائی دے گی کہ وہ ان کی کارکردگی کیا ہے. جو میں رسپونڈ کرنا چاہ رہا ہوں شوکت بسرا صاحب کو, یہ بار بار کہہ رہے ہیں جی کہ میں ترجمان تو میں یہ تو میں وہ, اور عمران خان سے اگر آپ بات کریں تو عمران خان صاحب بھی ایک واحد رستہ ہے پاکستان کو آگے بڑھانے کے لیے. تو معاف کیجئے گا, میں ان کی بات سے ایگری نہیں کرتا کسی بھی بات سے. اگر ملک کو آج تک ناقابل تلافی کسی شخص نے نقصانات پہنچائے ہیں تو وہ ان کا لیڈر ہے عمران خان. آج تک کسی نے ریاست پاکستان پر حملہ کیا ہے تو وہ ان کی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف. اور جو 9 مئی والے ہیں, 9 مئی والوں کو جو سزا ملنی ہے وہ قانون کے مطابق ملنی ہے, اور اگر کسی نے اگر وہاں سے کسی نے ریلیف حاصل کرنا ہے وہ بھی قانون کے مطابق حاصل کرنا ہے. اگر ان کو عدالتیں سزا دیں یا عدالت ان کے خلاف فیصلہ آ جائے تو عدالتیں باعث, اگر الیکشن کمیشن کرے تو الیکشن کمیشن جانبدار. ٹھیک ہے, آروز بھی دوسری سائڈ پر ملے ہوئے ہیں. بھائی آپ اپنے آپ کو بھی دیکھیں, اپنا گربان کبھی نہیں جھانکیں گے کہ ہمارا ہم نے کیا کچھ کیا ہے. ہمارے جو حسن ایوب صاحب سپریم ہمارے جو کارکردگی تھی وہ بطور پرائم منسٹر ملک کو کتنا نقصان ہے. بھائی آپ کی لیگل ریمیڈی ہے نا, آپ جائیں ٹریبیونل کے اندر, کون سا معاملہ ڈائریکٹ سپریم کورٹ میں جاتا ہے جی؟ آپ مجھے بتائیے, وکیل ہیں نہیں, آپ وکیل ہیں نا, آپ وکیل ہیں تو ٹریبیونل کس کے لیے بنتے ہیں؟ آپ عجیب بات کرتے ہیں جی, ڈائریکٹ سپریم کورٹ میں میٹر آ جائے. جو لیگل ریمیڈیز ہیں آپ اویل کریں اس کو. آپ کی پہلی ریمیڈی بنتی ہے الیکشن کمیشن, دوسری ریمیڈی بنتی ہے الیکشن ٹریبیونل, اور آپ جائیں اس کے بعد آئے ہائی کورٹ میں, اور ہائی کورٹ سے ہوتے ہوئے آپ سپریم کورٹ میں آئے. کیوں آپ کو لاڈلے ہیں 2013 کے کیسز میں پڑے ہوئے ہیں. جو میں پھر کہہ رہا ہوں ان تمام اس دفعہ بھول جائیں کسی کی خام خیالی ہے, غلط فہمی ہے. ہم کسی طور پر یہ ڈاکہ عوام کے مینڈیٹ قانون کی بات کریں نا, عوام کی بات کریں, عوام میں فائر نہ کریں. 4 حلقے تھے نا وہاں پہ ہم چپ نہیں بیٹھے تھے. حسن ایوب صاحب ڈاکہ پڑے تو ٹریبیونل میں جائیں, معصومیت ہے نا, ابھی تو داری کریں, آپ تو کہیں گے جو آپ کا رائٹ بنتا ہے, جو آپ کا رائٹ نہیں بنتا وہ چیز کیوں ڈیمانڈ کرتے ہیں آپ؟ آپ تو کہیں گے ان کی پارٹی کی حکومت بن گئی ہے, ان کا ایم پی اے بھائی بن گیا, آپ کی ریمیڈی بنتی ہے وہ ویل کریں. آپ لاڈلے ہیں, ذرا ایک بات, آپ کے پر لگے ہوئے ہیں, آپ کو آپ کون ہیں؟ عام شہری ہیں, آپ کا جو عام شہری کا حق ہے وہی رائٹ آپ کا ہے. صاحب سے بات کرنے دیں ذرا. مندوخیل صاحب نہیں سر, ایک فکر نہیں. پیپلز پارٹی مندوخیل صاحب بالآخر حکومت سازی پر راضی ہو گئی ہے, لیکن ابھی بھی آپ کابینہ کا حصہ بننے پہ راضی نہیں ہے. تو آپ کے خیال میں پھر وہی پیپلز پارٹی میٹھا میٹھا آپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو, چونکہ یہ تسلی سے آپ نے عہدے تو لے لیے, ملی گئے ہیں آپ لوگوں کو سر, اور جن عہدوں پہ کام کرنا ہے, عوام کی باتیں سننے کو ملیں گی, وہ نون لیگ کے پاس جائیں گے ظاہر ہے.
पारिस साहब को पिछले 16 महीने की हुकूमत PDM के साथ जो हमारा था वो कोई अच्छा तजर्बा नहीं था जी। और उसमें यह था कि ड्राइविंग सीट पे मुस्लिम लीग नून थी, हमारे पास 2-3 वजारतें थी जिसकी परफॉर्मेंस आपके सामने है। बिलावल साहब का सबसे पहले जो FATF से नाम निकाला, GSP प्लस के लिए जो रिकमेंड की है दुनिया भर में, सऊदी अरब समेत दुनिया भर से ताल्लुकात आपके सामने। मगर उस वक्त भी नून लीग के दोस्त ये कहते थे कि भाई ये हमारे साथ शामिल है। तो इस मरतबा पीपल्स पार्टी ने कहा कि आप अकेले चला ले, आप हुकूमत चला ले, अगर अच्छा है तो भी आपके खाते में, बुरा है तो भी आपके खाते में। अच्छा। अब अगर आप ये कहें कि आईनी ओहदे जो ना वो हम नहीं लेंगे, आईनी ओहदे तो अभी स्पीकर सिंध असम्बली के लिए या वजीर आला सिंध के लिए या पंजाब के लिए, हर सूबे के लिए हर पार्टी को अपने उम्मीदवार खड़े करने का हक है। तो आप क्या समझ रहे कि इस तरह तो ये समझना चाह रहे हैं मंदोखेल साहब, एक महंगाई में इजाफा होता है, IMF के साथ जो डील है उसमें मजीद सख्त शराइत सामने आती हैं, अब ये जो बजट है इसको पास कराने का मामला होता है, तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस वक्त सियासत करेगी या हुकूमत के साथ खड़ी होगी? देखिए पारिस में दोबारा रिपीट कर दूं, पीपल्स पार्टी के पास क्या रास्ता है? PTI तो किसी से बात करने को तैयार नहीं है और नून लीग को हम वोट नहीं दे तो ये असम्बली कहां खड़ी होगी, ये हुकूमत कहां खड़ी होगी? अगर पीपल्स पार्टी इस वक्त वोट ना करे नून लीग, तो क्या वज़ीर आज़म बन सकेगा? क्या स्पीकर डिप्टी स्पीकर बन सकेगा? जब नहीं बनेगा तो ऑटोमेटिकली ये डिसॉल्व होगा। तो इस वजह से पीपल्स पार्टी सिस्टम को चलाने के लिए, जमहूरियत को चलाने के लिए ये हमारी आप मजबूरी समझ ले, हमारी आप जो अल्फाज अदा करे उसमें हमारे। ये शहबाज शरीफ साहब पहले वजीर आजम होंगे तारीख के जो अपनी मुद्दत पूरी करें, चूंकि आपकी सियासत पे बड़ा मुनस्सिर है ये सबब। देखिए पीपल्स पार्टी ने हमेशा 2008 से 2013 में पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की तारीख में वाहिद हुकूमत थी जो असम्बली 5 साल पूरे किए। उसके बाद 2013 से 18 तक नून लीग की हुकूमत भी पूरा करने दी है। पिछला हुकूमत 2 दिन पहले शहबाज शरीफ साहब ने असम्बली तोड़ी थी, नहीं तो हमारी ख्वाहिश थी कि ये भी पूरा कर जाते, 2 दिन भी कम ना हो। तो पीपल्स पार्टी तो हमेशा ये कोशिश करेगी कि असम्बली अपनी मुद्दत पूरे करे। हाँ, नून लीग अपनी परफॉर्मेंस दिखाएगा, चलें अच्छी बात है, कोशिश भी करेगी, जमहूरियत और आईनी ओहदों के मजे भी पूरे लेगी। महीने से साल तक ये हुकूमत आगे चली जाए ना। बात कर लेनी थी ना पीपल्स पार्टी से, जब वो कह रहे हैं बात करने को आप तैयार नहीं हैं। बात करने को तैयार हैं, हमारा मैंडेट में वापस करें, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी है, 2/3 हमारे पास। तो अगर पीपल्स पार्टी साथ मिलती गवर्नमेंट तो आपकी बन जानी थी। मैं फिर कह रहा हूं कि पहले हमारा किससे बात करें? मेरे भाई है, हमारा मैंडेट जो MKM को दिया गया है वो भी हमें वापस कर दो। मंदोखेल साहब मेरी गुजारिश ये है, मैं फिर चैलेंज के साथ कहता हूं कि हमें कोई फोरम नहीं, हम ट्रक की बत्ती के पीछे नहीं लगेंगे, मौजूदा सिस्टम से हमें इंसाफ नहीं मिल सकता। एक ही तरीका है, फुल कोर्ट बनाया जाए, चूंकि चट्ठा साहब ने कह दिया है इल्जाम लगाया वो अलग हो जाए, ओपन उसकी समाअत हो, लाइव दिखाएं पूरी दुनिया को, और दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। अगर हम गलत करेंगे, चट्टा साहब ने तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर इल्जामात आयद किए हैं। चट्टा साहब जो है वो कोई चट्टा साहब जुडिशरी को अब चट्टा साहब का वैसे दिमागी तवाज़ुन ठीक हो गया, जिससे वो दिमागी तवाज़ुन चट्टा साहब का ठीक हो गया सियासी मामलात में ना उलझाए। ठीक, मंदोखेल साहब, हसन अयूब साहब और शौकत बसर साहब बहुत बहुत शुक्र है शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह निगहबान।